नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनक़ीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, एक और बस्ती से आपकी अमानतें पहुँचने की तस्वीरें यहाँ पर आ चुकी हैं। लगातार आप लोगों को मालूम है कि हमारा काम इस वक्त पहाड़ी इलाकों में चल रहा है। इस बस्ती में भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े पैमाने पर काम हुआ है और कई दसियों घरों में अल्हम्दुलिल्लाह आपकी अमानतों की वजह से जो है ये राशन यहाँ तक पहुँचाने की कोशिशें हुई हैं। एक और बस्ती की तस्वीरें हैं। मज़ीद बस्तियों में काम जारी है, वहाँ से भी तस्वीरें आती रहेंगी, आपके सामने पेश किया जाता रहेगा। मज़ीद बस्तियों में पहुँचना है, लिहाजा आप तमाम अहबाब से दरख्वास्त है कि इसमें बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लें। यहाँ मौजूद अफराद को और ज़रूरतमंदों को, उनके हालात को देख कर के ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर ज़रूरतमंद बस्तियों में इस वक्त हमारा ये काम हो रहा है। जैसा कि मैं इससे पहले भी आप लोगों से कह चुका हूँ कि हर बस्ती में आप लोगों के लिए दुआएँ इज्तिमाई तौर पर करवाते हैं। जो लोग भी इसमें हिस्सा लेते हैं, फिर हमारी सीधी बात के जो नाज़रीन हैं देना चाहते हैं लेकिन उनके पास जो है हालात हमवार नहीं है, लेकिन जो कुछ भी है चूँकि सिर्फ़ और सिर्फ सीधी बात के नाज़रीन से ही ये सारे ताउन लेकर के हम यहाँ तक पहुँचाते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि हमारा भी हक़ बनता है कि आपके लिए इन बेवाओं से, मज़लूमों से और जो है जो यतीम और मिस्कीन की हालत में सारी ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनसे कुछ दुआएं ले, तो दुआएं भी करवाते हैं, मैं सुनाता हूँ आप लोगों को। तो ये सिलसिला चलता रहेगा। नाज़रीन गिरामी, मैं आपको इस बात से वाकिफ़ करा चुका हूँ, मैं बारहा कह चुका हूँ कि हमारी ये वीडियोस कहीं दूसरे किसी भी सोशल मीडिया में शेयर नहीं की जाती। सिर्फ़ और सिर्फ यूट्यूब में हमारी जो प्राइम टाइम चलती है वहीं दिखाते हैं। उसके बाद काम करने वाले ना किसी शख्स को हमारी इस वीडियो को शेयर करने की इजाज़त है, ना किसी और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में इसको लाने की, बल्कि अपने दोस्तों अहबाब तक पर्सनली तौर पर भी शेयर करने की इजाज़त हमने अपनी टीम को नहीं दिया है। तो इसकी वजह यही है कि एक तो गलत इस्तेमाल होता है और ज़ाहिर सी बात है कि जो लोग हमें जिनसे रसाई हमारी चैनल से हो रही है तो फिर हम दीगर मीडिया के ज़रिए से क्यों उन तक पहुँचाया जाए। ज़ाहिर सी बात है आप रोज़ाना आते हैं, हमें देखते हैं और इस वजह से ये चीज़ें भी आप लोगों के सामने हम पेश करते हैं। इस वजह से दूसरे किसी भी सोर्स से अगर आते हैं कि ये सीधी बात का काम है तो आप उस पर हरगिज़ एतबार ना करें। हम सिर्फ़ और सिर्फ अपने इस वीडियोज़ को हमारे प्राइम टाइम में दिखाते हैं और फिर ख़ुद के लिए महफूज करके छोड़ देते हैं। दीगर किसी भी सोशल मीडिया में ना वहाँ काम करने वाली टीम को इजाज़त है ना यहाँ की टीम को। बहकर जो मज़ीद बस्तियों में हम पहुँचना है, जो लोग इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं, नीचे नंबरात दिए जा रहे हैं, उस पर जो आप व्हाट्सअप करें आपको इसमें इत्तलात मिल जाएगी। आइए कुछ दुआएं आपके लिए हुई हैं, आप जो है इस पर आमीन कहें। मुख्तसर लंबी होती हैं लेकिन हम उसको काट छाँट करके, चूँकि वक्त भी कम होता है, ख़बरों की जानिब भी बढ़ना होता है, इस वजह से हम लोग पूरा मैनेज करके चलते हैं। आप इस पर आमीन कहें, मैं चलता हूँ। صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ماہ رمضان کی برکتیں اور رحمتیں عطا فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ خاص طور پر اس وقت یہاں پر سیدھی بات فاؤنڈیشن بنگلور کی طرف سے جو غریب و بیواؤں کے لیے مفت راشن کیمپ لگایا گیا ہے، جن لوگوں نے اس میں حصہ ڈالا ہے، یا اللہ تمام کی معاونت کو قبول فرما کر ان تمام معاونین کو برکت عطا فرما، ان کے مال جان عزت آبرو کی حفاظت فرما، تمام تر زمینی آسمانی بلاؤں اور مصیبتوں سے حفاظت فرما، تمام معاونین کی نسلوں اور خاندان والوں کی حفاظت فرما، مرحومین کی مغفرت فرما۔ ٹرسٹ کے چیئرمین حضرت مولانا انصار عزیز ندوی صاحب کو اجر عظیم عطا فرما، عمر میں برکت، صحت اور تندرستی عطا فرما، نظر بد سے حفاظت فرما۔ ان کے جتنے بھی سامعین ہیں، ناظرین ہیں، معاونین اور دوست احباب ہیں، یا اللہ سب کو برکتیں عطا فرما۔ ناظرین گرامی، آج کی بڑی خبر مسلم پرسنل لا بورڈ کے طرف سے یا ان کے زیر اہتمام آج دہلی کے جنتر منتر پر جو گزشتہ کئی دنوں سے جس کی تیاریاں بھی چل رہی تھیں،
اور بار بار جو ہے اس کے اعلانات بھی آپ لوگوں تک پہنچ رہے تھے. ان کے جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ اس وقت 30 کروڑ مسلم آبادی کی مشترکہ آواز ہے، چاہے جس عقیدے سے بھی تعلق رکھتے ہیں. اور اس کے ساتھ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے ہندو بھائی بھی جڑے ہوئے ہیں، جو انصاف پسند شہری ہیں وہ لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں. تو آج وقف ترمیمی بل جو کہ مسلمانوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اس وقف بل میں ترمیم لا کر کے، کچھ اس کے اندر الگ طرح کی شقوں کو لا کر کے اور جبراً کچھ لوگوں کو گھسا کر کے، جبکہ پورے کے پورے بھارت میں کسی بھی طرح کی مندر بھی ہیں، گرودوارے بھی ہیں اور گرجا گھر بھی ہیں، الگ الگ طرح کے اپنے اپنے مذہب کا پالن کرنے والوں کے لیے اور ان کے لیے بنائے جانے والے عبادت خانوں کے لیے قوانین ہیں. اسی طرح قانون مسلمانوں کے لیے، لیکن اس کے اندر کچھ لوگوں کو گھسیڑ کر کے دیگر دھرم کے مذاہب کے لوگوں کو مسجد پر، وقف کی زمین پر جبراً گھپلا کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. تو ایسی صورتحال میں اس کی مخالفت لگاتار جاری تھی. آج جو ہے مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے باقاعدہ جو ہے جنتر منتر پر بہت بڑے پیمانے پر اس کا احتجاج ہوا. اس کا لائیو ٹیلی کاسٹ ہم نے اپنے چینل پر بھی دکھایا تھا، اور اس وقت وہ پوری ویڈیو بھی موجود ہے کہ وہاں کس لیڈر نے، کس عالم دین نے، کس پارٹی کے کس سینئر لیڈر نے کیا کہا ہے، وہاں آپ پوری طرح سے دیکھ سکتے ہیں. اس کو بڑی تعداد میں لوگوں نے دیکھا بھی ہے لائیو. آپ لوگوں میں سے کوئی نہیں دیکھا ہے تو سارا جو ہے وہاں جو کچھ ہوا اس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو وہاں جائیں. میں یہاں صرف کچھ جھلکیاں اس وقت آپ لوگوں کے سامنے وہاں کیا ہوا، بیانات تو ہم آپ کو سنا نہیں سکتے، لمبا وقت ہے، لیکن اس ویڈیو میں جا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی لنک انشاءاللہ یہاں پر شیئر کر دی جائے گی ہماری ڈسکرپشن میں، اس پر بھی کلک کر کے آپ وہاں پر جا سکتے ہیں. تو آئیے کچھ جھلکیاں وہاں پر کس طرح کے نعرے لگے گئے، کیا حالات تھے. اور اس موقع پر اسد الدین اویسی کو بھی جو ہے میڈیا نے گھیر کر کے ان سے سوالات کرنے کی کوشش کی ہے کہ کیا ہوا. تو اس موقع پر بھی جو ہے پوری طرح سے تفصیلات فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ ان جو ہے کچھ جنتر منتر پر مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے منعقدہ احتجاج کی کچھ صورتحال یہاں دیکھیں، پھر میں دیگر خبروں کی جانب بڑھتا ہوں. آپ بتائیے کہ کل کوئی بھی جا کر کل کوئی بھی جا کر کہہ دے گا کہ مسجد نہیں ہے اور کلیکٹر بول دے گا کہ انکوائری، اور جب انکوائری کلیکٹر آرڈر کرے گا اس بل کے قانون کے تحت، اس بل کے تحت، تو جب تک کلیکٹر کی انکوائری نہیں ہوگی وقف کی پراپرٹی نہیں رہے گی. یہی ہوگا نا. اگر آپ کی مسجد ہے، کوئی جا کے بولے گا مسجد نہیں ہے، کلیکٹر کو کمپلین دے دیا، کلیکٹر انکوائری آرڈر کرے گا، انکوائری تک جب انکوائری آرڈر کرے گا تو وہ مسجد ہی نہیں رہے گی، وقف نہیں رہے گا. دلی میں 123 پراپرٹیز ہیں جس کو دلی وقف بورڈ کہتا ہے ہماری ہے اور گورنمنٹ بولتی ہے ہماری ہے. پارلیمنٹ سامنے کی مسجد آپ دیکھتے ہیں نا، وہ سرکار کہتی ہے ہماری پراپرٹی. کل کلیکٹر آرڈر کرے گا اور نوٹس لگا دے گا گورنمنٹ پراپرٹی. وہی تو کر رہے ہیں. اور ہندو دھرم میں، سکھوں کے دھرم میں، جین دھرم میں، بودھ دھرم میں ان کے جو مذہبی بورڈز ہیں اس میں تو کوئی انہی کا مذہب کا نہیں بن سکتا ہے. یہاں پر آپ کیسے بنا رہے ہیں پھر؟ اور زیادہ بنا سکتے ہیں کیا؟ اس سے وقف. ناظرین گرامی، مسلم خواتین کو ہر طرف بدنام کرنے کی کوششیں ہوتی ہیں. بعض جگہ کتنے ہی ایسے پرینکس کہیں یا بناوٹی ایڈٹ شدہ ایسی ویڈیوز ہم نے دیکھے جس کو وائرل کیے گئے کہ بھائی اپنی بہن کو ہی برقع پہنا کر کے اس کو اپنا محبوبہ بنا کر کے پیش کرنے کی ویڈیوز وائرل ہوئی. بعض جگہوں پر الگ الگ طرح کی چیزیں، جبکہ وہ لڑکیاں غیر مسلم ہوتی ہیں اور اس کے باوجود جو ہے برقعے کا مذاق اڑانے کے لیے اس طرح کی چیزیں کی جاتی ہیں. اب دیکھیے کہ کاشی پور میں اتراکھنڈ کے مسلم خواتین کو بدنام کرنے کے لیے برقع پوش شخص نے مندر کے سامنے ناچتے اور فحش حرکات کرتے ہوئے جو ہے ویڈیو بنائی اور اس کو جو ہے پھیلانے کی کوشش کی. یہ ہے ان لوگوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا. اسلام اور مسلمانوں
سے جو ہے اس قدر اس وقت جو ہے یہ لوگ نفرت کرنے لگے ہیں، یا پھر یہ ہوس کے پجاری اس وقت مسلم خواتین کے پیچھے اس قدر پڑے ہوئے ہیں کہ اس طرح کی درندگی، اس طرح کی بے حیائی، فحاشی پھیلا کر کے مسلم خواتین کو بدنام کرنے کی کوششیں ہوتی ہے۔ کاشی پور اتراکھنڈ سے آئی ہوئی اس ویڈیو کو پیش کرتے ہوئے لوگوں نے ان لوگوں کے خلاف جو ہے اس وقت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے کہ دیگر مذاہب کے ایک خصوصی پہچان کو اس کو جو ہے بدنام کرنے اور توہین کرنے کی کوششیں ہوئی۔ ادھر ناظرین گرامی، یو پی کے ہاتھرس کے ایک ڈگری کالج میں پروفیسر رجنیش کمار کو کئی طالبات کے ساتھ فحش کام کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے اور اس کی ویڈیو اس وقت وائرل ہو رہی ہے۔ ناظرین گرامی، اساتذہ، استاد اور پھر گرو، ان کے سب اپنے بھارتی ثقافت میں، بھارتی تہذیب میں کیا وقار ہوتا ہے، ان کا کیا مقام ہوتا ہے، یہ بہتر انداز میں جانتے ہیں۔ لیکن ادھر جو ہے بدلتے ایام، گزرتے ایام نے کس قدر بھیانک انداز میں اس وقت جو ہے طالبات کو، دیگر لوگوں کو جو ہے بلیک میل کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ کہیں پروفیسرز کی ہی کچھ ویڈیوز وائرل ہو جاتی ہیں تو کہیں جو ہے پروفیسر کی جانب سے، ٹیچرز کی جانب سے اپنی طالبات کے ساتھ نازیبہ حرکت کرتے ہوئے، فحش حرکات کرتے ہوئے، ان کا جنسی استحصال کرتے ہوئے جو ویڈیو وائرل ہوتی ہیں، یہ بیان کرتی ہیں کہ کس قدر طالبات کالجز میں اور دیگر اسکول میں جو ہے وہ غیر محفوظ تصور کرتے ہیں اپنے آپ کو۔ یہ اتنی بڑی خبر ہونے کے باوجود ناظرین گرامی، نہ میڈیا اس پر جو ہے تبصرہ کر رہا ہے، جو بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ کی باتیں کرتے ہیں، جو خواتین کی، طالبات کے حقوق کی بات کرتے ہیں، کہیں پر کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جو ہے ساری کی ساری درندگی ایک شخص نے کی ہے، اس پر سارا جو ہے آسمان سر پہ اٹھا لینے والا میڈیا۔ یو پی کے ہاتھرس کے ایک ڈگری کالج میں پروفیسر رجنیش کمار کی جانب سے کی جانے والی یہ چھیڑخانی اور طالبات کے ساتھ کی جانے والی یہ فحش گوئی اور ہونے والے ویڈیو وائرل ہونے والے اس ویڈیو پر ابھی تک کسی طرح کا نہ تبصرہ ہوا ہے اور نہ ہی کسی طرح اپنا غصہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لکھنے والوں نے لکھا کہ اس وجہ سے، کیونکہ یو پی کے علاقے میں پیش آیا، یو پی کی ریاست میں پیش آیا ہے، اس وجہ سے میڈیا اس پر نہیں بول رہا ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس کو جو ہے الگ الگ پیمانے پر پیش کرنے کی کوششیں ہوئی ہیں۔ ناظرین گرامی، اس وقت پورے بھارت میں ترقیاتی کام جاری ہیں، روڈ کی کھدائی اور ڈرینیج کا کام، لیکن بعض لوگ ہمیشہ سے جو ہے اس کو الگ ہی اینگل سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے کہ شاہین باغ کی 40 فٹ سڑک جو ہے یہ مشہور ہے اور ہر رمضان میں یہاں پر جو ہے وہ کھانے پینے اور خریداری کا مرکز بنا ہوتا تھا، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اس سے پہلے یہاں پر جو ڈرینیج کا کام چل پڑا اور ڈرینیج کا کام چل رہا ہے اور یہ وہاں کے رہائشی لوگوں کے لیے سہولت فراہم کرنے کے لیے، لیکن لوگوں نے لکھنے کا الزام لگانا شروع کر دیا کہ جو ہے رمضان کے مہینے میں مسلم علاقوں میں دیکھ کر کے ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ وہاں پر جو رمضان کی رونق نہ ہو اور اس طرح کی چیزیں نہ ہو۔ بھائی اس طرح ہر چیز کو جو ہے وہاں پر اس طرح کا جوڑنا یہ مناسب نہیں ہے۔ ترقیاتی کام ویسے بھی مسلم محلوں میں کم ہوتے ہیں اور جب ہوتے ہیں تو آپ اس طرح کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ اگر ایسا کریں گے تو نقصان کسی کا نہیں ہوگا، مسلم محلوں کا یہ ہوگا، ان کو اپنے ترقیاتی کام کرنے دیں، سہولیات فراہم کرنے دیں۔ ناظرین گرامی، کرناٹک کی کانگریس حکومت مسلمانوں سے کی جانے والی جو کچھ وعدے ہیں اس کو پورا کرے نہ کرے، لیکن دوسرے الگ الگ جو اعتبار سے مسلمانوں کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مثال کے طور پر ایک نئی بل آنے والی ہے، اسمبلی میں پیش کی جانے والی ہے، جس میں مسلم ٹھیکیداروں کو سرکاری ٹھیکوں میں 4% جو ان کو ریزرویشن مخصوص کیا جائے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ یہ ایک اہم ترین فیصلہ ہے حکومت کی جانب سے، اور باقاعدہ جب یہ اگر یہ قانون بن جائے گا، بل پاس ہو جاتی ہے اسمبلی میں، اگر اس چیز کو پاس کر لیا جاتا ہے تو اس سے مسلمانوں کو فائدہ ہوگا، بالخصوص وہ مسلمان جو ٹھیکیدار ہوتے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ ایسے فیصلے بی جے پی کو کس طرح منظور ہوں گے۔ اب وہ اس معاملے کو کہاں سے کہاں جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں 2 دن پہلے باقاعدہ دلی میں اس فیصلے کے آنے کے بعد مرکزی حکومت کے نمائندوں کی جانب سے جو باتیں کہی گئی وہ آپ کے سامنے رکھا تھا۔ اب دیکھیے بی جے پی ایم پی تیجسوی سوریا، جو کہ ویسے بھی مسلمانوں کے خلاف بکواس کرنے میں، نفرت پھیلانے میں بدنام ہے، ایک مرتبہ پھر اس ڈیولپمنٹ کو لے کر کے الگ الگ طرح کی جو ہے اس وقت گفتگو کرتے ہوئے اور جو ہے مبینہ طور پر مسلمانوں کو نشانے پر لیتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ On the basis of religion is unconstitutional, is blatantly illegal, and has the potential of threatening the country's national unity and security. The framers of the Constitution
including Dr. Baba Saheb Ambedkar, had opposed this idea tooth and nail. Ambedkar had called this idea of religion-based reservation as a fatal dose against national integrity. He said such an idea will lead to the balkanization of India. It is an irony that those who claim to be champions of Baba Saheb Ambedkar's legacy are destroying the very same legacy by implementing those very ideas that he opposed in his lifetime. The Chief Minister has also proposed a 1,000 crore Chief Minister Muslim Colony Development Fund. I want to ask the Chief Minister, what the hell is this 1,000 crore Muslim Colony Development Fund? You say you don't have money to even fill up potholes in the city of Bengaluru, but you have 1,000 crores allotted just for Muslim colony development. Till when will we divide this country on the basis of Hindu colony and Muslim colony? Till when will the state funds, state largesse be divided on the basis of Jat, decided on the basis of religion? Is this the kind of secularism that is being implemented here? 1947, we witnessed the partition, the vivisection of this country. It was done on the basis of religion. And the framers of this constitution wanted to avoid at any cost even a remote possibility of this kind occurring ever again in the country's future, which is why they opposed religion-based reservation, which is why they opposed ideas of this nature like this 1,000 crore Muslim Colony Development Fund, where ghettoization of Muslims, ghettoization of a particular community was also opposed. But the Chief Minister, in this blatant attempt to appease minorities and carrying forward the same idea of Rahul Gandhi's Jitni Abadi Utni Hak, has taken forward this constitutional misadventure. We will oppose this inside the parliament, outside the parliament, on the streets, in the legislative assembly, out in the streets in Bangalore. We will question this in the courts of law. We are making sure that no stone will be left unturned to prevent this constitutional misadventure. Sir, also Waqf Board Amendment Bill. The Waqf Board Bill is brought with the intent to bring professionalism, good management practices and transparency in the management of Waqf Board. Those who are on the right side of the law have nothing to fear about it. नाज़रीन गिरामी, उधर पंजाब के अमृतसर वाक़ एक मंदिर पर ग्रेनेड हमले की खबर हमने कल आपके सामने पेश की थी और वीडियो भी पेश की थी। अब इस सिलसिले में खबरें आ रही हैं कि उस मुलजिम को पुलिस ने इनकाउंटर कर दिया है, एक मुलजिम को, और जुमा हफ्ते की देर रात हुए हमला सीसीटीवी में कैद हो गया था। खबर यह है कि पुलिस ने दोनों मुलजिमिन को रोकने की कोशिश की तो उनकी तरफ से गोलीबारी की गई। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक मुलजिम मारा गया है। ग्रेनेड फेंके जाने का वाकया खंडवाला नामी इलाके में पेश आया था। इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के मुताबिक मंदिर पर ग्रेनेड फेंकने का अहम मुलजिम मारा गया है। मुश्तबा की पहचान गुरसेदिक सिंह के तौर पर हुई है। पुलिस की तरफ से जवाबी गोलीबारी में जख्मी होने के बाद उसने अस्पताल में दम तोड़ दिया। हालांकि इस दौरान उसका एक दीगर साथी फरार होने में कामयाब हुआ। फरार शख्स की पहचान विशाल के तौर पर हुई है। तो नाज़रीन गिरामी, कल किस तरह से यहाँ पर एक गुरुद्वारे में बम फेंक करके हालात बेकाबू करने की कोशिश हुई थी, वो आप लोग जानते हैं। औरंगजेब की खबर हटाओ वरना उसे कार्ड सेवक गिरा देंगे। हिंदू तंजीमों की जानिब से फडणवीस हुकूमत को सख्त वार्निंग जारी कर दी गई है। नाज़रीन गिरामी, औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले में उनकी ज़िंदगी को जिस तरह से जो है नफरत आमेज बना करके पेश करने की कोशिशें की गई थी, लगता है कि उसमें जो है पूरी तरह से फिल्मी अदाकारों को या फिल्म बनाने वालों को या हिंदुत्व ज़हनियत रखने वाले फिल्म प्रोड्यूसर्स को कामयाबी मिल रही है और इसके मातहत में मरकज़ी हुकूमत को जो उसकी सोच है उसके मुताबिक कामयाबी मिल रही। क्योंकि एक आने वाले फिल्म ने इस वक्त औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले में ऐसी झूठी मनगढ़ंत कहानियाँ सुना करके उनको जालिम के रूप में पेश कर दिया है कि अब जो है उनके मकबरे तक ये बात पहुँच चुकी है। हिंदू तंजीमों ने महाराष्ट्र में औरंगजेब की खबर को हटाने का मुतालबा करते हुए फडणवीस हुकूमत को वार्निंग दे डाली है। हिंदू तंजीम ने कहा कि खबर को जल्द हटाया जाए, नहीं तो अयोध्या की तरह कार से वो हटा देंगे। खबर हटाने को लेकर वीएचपी और बजरंग दल ने मुहिम शुरू करने का ऐलान भी कर दिया है। बजरंग दल के संभाजी नगर के रहनुमा नितिन महाजन ने कहा, औरंगजेब ने लाखों कत्ल किए, काशी और मथुरा के मंदिर समेत हजारों मंदिर तोड़े, लाखों गायों का कत्ल किया। जालिम हुक्मरान की तारीफ व तौसीफ करने का काम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ऐसे में औरंगजेब की खबर को हटाया जाए। उन्होंने इंतबा किया कि अगर खबर नहीं हटाई गई तो बाबरी मस्जिद की तर्ज पर हटा देंगे।
विश्व हिंदू परिषद की नाराजगी के दरमियान छत्रपति संभाजी शहर की खुलदाबाद में औरंगजेब की खबर को सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। वहां पुलिस का बंदोबस्त बढ़ा दिया गया है। आने जाने वालों पर नजर रखी जा रही है। हिंदू तंजीमों के एहतजाजी मुजाहिरों को देखते हुए निगरानी बढ़ा दी गई है। वहीं अपोजिशन पार्टियां पूरे मामले पर फडणवीस हुकूमत की मंशा पर सवाल उठा रही हैं, साथ ही पोलराइजेशन करने और समाज को तकसीम करने का इल्जाम भी लगा रही है। तो नाज़रीन गिरामी, एक मनगढ़ंत कहानी जो सुनाई गई या दिखाई गई, उसका असर क्या हो रहा है आप देखें। वही है कि आप जो है किसी को भी जालिम ठहरा दो, उसके लिए एक फिल्म बना दो और फिर उसके बाद हिंदुत्व तंजीमों को छोड़ दो, एहतिजाज करेंगे, धमकियां देंगे, फिर उसके बाद हुकूमत ये कहते हुए कि जो है अमन का मामला है, इस वजह से इस तरह के फैसले लेने चाहिए, फिर जो है मुसलमानों से वाबस्ता तारीख को हटाते। नाज़रीन गिरामी, ये आर रहमान की तबीयत खराब होने के बाद उनकी बीवी को और उनके दरमियान के ताल्लुकात को लेकर के जो अफवाहें गर्दिश कर रही थी, उसको ये आर रहमान की बीवी ने यानी सायरा बानू ने उसको जो है रोक लगा दिया और कहा है कि हमें साबिका बीवी ना कहें, अभी तक तलाक नहीं हुई है। तलाक की खबरों को उन्होंने अफवाह करार दिया है। जी हाँ नाज़रीन गिरामी, ए आर रहमान जो मशहूर मौसीकार हैं, बॉलीवुड के और ग्लोकार भी हैं, 16 मार्च की सुबह चेन्नई के एक अस्पताल में दाखिल कराया गया था। कुछ दिन पहले जो है उनके सुर्खियों में ये बात आई थी कि मियाँ बीवी के दरमियान में किसी बात को लेकर के जो है नाराज़गी हुई थी, उसके बाद जो है तलाक के मामले तक पहुंची हुई थी। लेकिन उनके बीमार होने के बाद खुद उनकी बीवी ने जो है एक चैनल को ऑडियो वॉइस फराहम करते हुए ये तफसीलात फराहम की है कि मुझे अफसोस है कि हमारे सिलसिले में जो है गलत खबरें फैलाई जा रही हैं। मैं अपनी बीमारी की वजह से उनको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देना चाहती थी, उनके कामों में जो है तनाव पैदा करना नहीं चाहती थी, इस वजह से इस तरह का फ़ैसला हुआ, वरना ऐसी कोई बात नहीं है। अभी तक बाकायदा ऑफिशियली हम लोग न तलाक़ लिए न अलहदगी हुई है। वो इस वक्त बीमार है, मैं उनके लिए जो है पूरी तरह से दुआएँ कर रहा हूँ, हमें साबिका बीवी लिखना छोड़ दें, ये कहते हुए उन्होंने एबीपी न्यूज़ को और भी दीगर चीज़ों को वॉइस ओवर मेल भेजा है। उधर नाज़रीन गिरामी, जमईयत का वफ्द उत्तराखंड में बंद कर दिए गए मदारिस का जायज़ा लेने पहुंच गया है। ज़िम्मेदारान से मुलाकात करने की बात भी सामने आ रही है और हर मुमकिन मदद फराहम करने की बात कही गई है। बताया जा रहा है कि जमीयत उलमा हिंद के एक मरकज़ी वफ्द ने नाज़िम उमूमी मौलाना मोहम्मद हकीमुद्दीन कासमी की क़यादत में देहरादून का दौरा किया और उत्तराखंड में मुतासिरा मदारिस के ज़िम्मेदारान से मुलाकात की। वफ्द ने इस दरमियान देहरादून की मुतासिरा मदारिस का पूरी तरह से मुआयना किया। मकामी उलमा व मुंतज़मीन से तफसीली गुफ्तगू करके ज़मीनी सूरत हाल का जायज़ा लिया। वफ्द ने मदरसा अनवरिया हयातुल उलूम देहरादून, मदरसा अबू बकर सिद्दीक छोटा भारूवाला देहरादून का भी मुआयना किया, जो मुकम्मल तौर पर सील है और इसके मरकज़ी गेट पर सरकारी ताला लगा हुआ है। इन मदारिस के ज़िम्मेदारों ने दरपेश मुश्किलात और कानूनी पहलुओं से उन्हें आगाह किया। रियासत जमीयत उलमा हिंद के वफ़द ने मदारिस के ज़िम्मेदारों के साथ मदरसा बोर्ड के चेयरमैन से भी मुलाकात की और सूरत हाल को समझने की कोशिश की है। तो नाज़रीन गिरामी, आपको मालूम होना चाहिए कि इस वक्त उत्तराखंड में 52 मदारिस पर बैकवक्त उनको गैर कानूनी कह करके ताला लगा दिया गया था। किस कदर मुसलमानों के साथ इस वक्त नाइंसाफ़ी हो रही है, इस बात का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ऐसे में जाहिर सी बात है कि बहुत बड़ी तंजीम ही इस मामले को अगर हाथ में लेगी और क़ानूनी तौर पर अगर पूरी तरह से जो है इसमें छानबीन की जाएगी तो शायद कोई रास्ता निकल आए, क्योंकि मदारिस ही दीन के किले होते हैं, इनका तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी है। नाज़रीन, मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच पाता है कोई सहाफ़ी की निगाहों से, मिलाता है ये लोगों को मोहब्बत की पनाहों से। करम और दर्द मंदी का है एक संसार सीधी बात। अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार सीधी बात। अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार सीधी बात। ये चैनल हक निगर बन कर कुचल देता है फितनों को।